चैंपियंस ट्रॉफी का पहला मारिका, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमें आमने सामने। कीवीज की पहले बैटिंग, 3 विकेटों पर 117 रन बना लिए। कॉनवे 10, केन विलियमसन 1 और डेरिल मिचेल 10 रन बनाकर पवेलियन लौटे। कौमी टीम में एक तब्दीली, फहीम अशरफ की जगह फास्ट बॉलर हारिस रऊफ की वापसी। फखर जमान पहले ही ओवर में इंजरी का शिकार, मैदान से बाहर चले गए। तरक्की का सफर जारी रहता तो आज IMF और बैरूनी मदद की जरूरत न रहती। अब लॉन्ग मार्च, धरनों और पुरतशद्दुद एहतजाज की इजाजत नहीं दी जाएगी। नून लीग के कायद नवाज शरीफ से सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मुलाकात, कहा एक गिरोह संजीदा मुज़ाकरात और सियासी अफाम तफहीम की सलाहियत नहीं रखता, मसनूई सियासी बहरान पैदा करने की कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा बरतानिया, रॉयल मिलिट्री एकेडमी में 7वीं इलाकाई इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। उभरता हुआ आलमी निजाम और पाकिस्तान का मुस्तकबिल के मौजू पर कलीदी खिताब करेंगे। सिविल और अस्करी हुक्काम से भी मुलाकातें शेड्यूल। ISPR के मुताबिक सिपह सालार को रिवायती गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वफाकी वजीर सरमायाकारी बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान की मराकश में कतर के वजीर ट्रांसपोर्ट से मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी की पेशकश। वर्ल्ड बैंक के ग्लोबल डायरेक्टर ट्रांसपोर्ट से भी मिले, कहा आलमी बैंक का पाकिस्तान को माली ताउन खुश आइंद है, मईशत बेहतर हो रही है। आर्मी चीफ ने अंदरूनी और बैरूनी साजिशों का भरपूर मुकाबला किया। किसी में जुर्रत नहीं कि हमारी 1 इंच जमीन पर भी कब्जा कर सके। गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी का ब्रेडफोर्ड में खिताब। और पोर्ट कासिम की 500 एकड़ अराजी की अलॉटमेंट और फरोख्त में अरबों रुपए के घपले का इंकशाफ। 4 करोड़ रुपए फी एकड़ मालियत की जमीन 10 लाख रुपए फी एकड़ में अलॉट, 200 एकड़ अलग से फरोख्त कर दी गई। फैसल वाउडा ने मामला सेनेट की कायमा कमेटी में उठा दिया। चेयरमैन पोर्ट कासिम अथॉरिटी लॉयल कमेटी ने तफसीलात तलब कर ली। बहुत अच्छी पिच है। पाकिस्तान की पिचेस हमेशा बैट्समैनों के लिए हेवन की तरह होती हैं। जाएं, स्कोर करें, बैट्समैन स्कोर करें, बॉलर्स आउट करें, फील्डर्स अच्छी फील्डिंग करें बस। उसने कहा भी है कि ड्यू फैक्टर है तो इसलिए हम बैटिंग कर रहे हैं, और अल्लाह करे ऐसे ही हो जाए जैसे वो सोच रहा है। अगर नहीं होता तो आपको रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा इनको 260 270 के अंदर। विकेट बैटिंग के लिए साजगार, टीम बैलेंस, 3 फ्रंट लाइन पेसर्स और 1 स्पिनर का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। शाहिद खान आफरीदी की प्रोग्राम जोर का जोड़ में गुफ्तगू। मोहम्मद यूसुफ ने कहा अगर दूसरी इनिंग्स में ओस न पड़ी तो मुश्किलात हो सकती हैं। पार्ट टाइम बॉलर्स को जहानत से खेलना होगा। YouTube लाइव स्ट्रीमिंग में #AskLala और #AskYusuf पर बराह रास्त पूछिए सवालात। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा बरतानिया, रॉयल मिलिट्री एकेडमी में 7वीं इलाकाई इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। उभरता हुआ आलमी निज़ाम और पाकिस्तान का मुस्तकबिल के मौजू पर कलीदी खिताब करेंगे। सिविल और अस्करी हुक्काम से भी मुलाकातें शेड्यूल। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को आमद पर रिवायती गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। बलूचिस्तान के जिला बारखान में दहशतगर्दों का हमला, 7 मुसाफिरों को बस से उतार कर कत्ल कर दिया। डिप्टी कमिश्नर बारखान के मुताबिक शरपसंदों ने नाका लगाकर मुसाफिरों को बस से उतारा। शनाख्ती कार्ड चेक करने के बाद गोलियां मार दी। तमाम अफराद का ताल्लुक पंजाब से था। लाशें आबाई इलाके पहुंचा दी गई। घरों में सफ़े मातम बिछ गए। सदर वजीर आजम और वजीर दाखिला की हमले की मजम्मत। वजीर आला बलोचिस्तान का दहशतगर्दों को भरपूर जवाब देने का ऐलान। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में हसास इदारे का एक्शन। कालादम तंजीम के लिए सहूलतकारी में मुलविस गैर मुल्कियों समेत मुतअद्दिद मुल्ज़िमान गिरफ्तार। हुक्काम के मुताबिक गिरफ्तारियाँ इस्लामाबाद, कराची और बलूचिस्तान से हुई। कालादम, दाइश, खुरासान का नेटवर्क तोड़ दिया गया। कुरम का मसला 30 साल से चल रहा है। दहशतगर्दों की शनाख्त कर ली। फसादात में मुलव्विस अफराद बच नहीं पाएंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं जिले में अमन के लिए काम कर रहे हैं। CCTV कैमरों के लिए 2 अरब रुपए मुख्तस कर दिए। बैनुल-अक़वामी बिरादरी मसला कश्मीर का पुरअमन हल तलाश करे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सलामती कौंसिल में मुबाहिसे से खिताब। गज़ा की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। इसराइली मज़ालिम की शदीद मज़म्मत।
مستقل جنگ بندی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ اسحاق ڈار کی نیو یارک میں سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ سے ملاقات۔ اقتصادی شعبے اور سلامتی سے متعلق تعاون کو مزید فروغ دینے کا عزم۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلیں۔ اعتزاز احسن کے وکیل لطیف کھوسا نے کہا سویلین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، وہاں ججز اور ٹرائل آزاد نہیں ہوتا۔ سیکشن 2D کی وجہ سے پاکستان ٹوٹا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا آپ کئی عہدوں پر رہے، سیکشن 2D کو ختم کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے؟ یہ مسائل پارلیمنٹ میں حل کرنے والے ہیں۔ لطیف کھوسا نے کہا اسمبلی میں بولنے لگتے ہیں تو مائک بند کر دیا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ اس کیس میں انڈر ٹرائل ہے۔ جسٹس امین الدین نے کہا ایسا بالکل نہیں، عدالت قانون کے مطابق فیصلہ دے گی۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف سے بحرین کے پارلیمانی وفد کی ملاقات۔ شہباز شریف کا دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی حجم مزید بڑھانے پر زور۔ انویسٹرز کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت، ہر ممکن سہولیات فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ملاقات پر جعلی ویڈیوز پر ایکشن۔ FIA سائبر کرائمز نے ملزمان کے خلاف 14 مقدمات درج کر لیے۔ 2 ملزمان کو گجرانوالہ سے گرفتار کر لیا گیا۔ موبائل فونز، لیپ ٹاپ اور دیگر مواد برآمد۔ بانی کی بشرا بی بی سے ملاقات نہ کرانے پر توہین عدالت کی درخواست۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے عدالتی حکم پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل 27 فروری کو ذاتی حیثیت میں طلب۔ ٹیکس دہندگان پر اضافی بوجھ ڈالے بغیر سالانہ ریونیو ہدف پورا کریں گے۔ 3 سے 5 سال کے دوران برآمدات 30 ارب سے بڑھا کر 60 ارب ڈالرز تک لے جانا چاہتے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا بلومبرگ کو انٹرویو۔ جلد چینی مارکیٹ میں پینڈا بانڈ جاری کرنے کا انتیا۔ نجکاری کا عمل مزید تیز کرنے کا اعلان۔ مراکش میں چوتھی گلوبل منسٹریل کانفرنس۔ وفاقی وزیر برائے سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان نے کہا پاکستان میں روڈ انفراسٹرکچر کی بہتری اور جدید سفری سہولیات کے لیے کوشاں ہیں۔ لاہور، کراچی اور اسلام آباد میں سگنل فری کوریڈورز بنا رہے ہیں۔ مؤثر اقدامات سے حادثات میں 50% اور اموات میں 30% کمی ہوئی۔ پاکستان بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور سی پیک گوادر BRI منصوبوں کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز ون ڈش کی خلاف ورزی پر برہم۔ ڈپٹی کمشنرز کو پابندی یقینی بنانے کی ہدایت۔ اطلاق فارم ہاؤسز اور نجی پراپرٹی میں شادی کی تقریبات پر بھی ہوگا۔ خلاف ورزی پر متعلقہ ڈپٹی کمشنر ذمہ دار ہوگا۔ یوکرین کے تحفظات مسترد، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا روامہ۔ روسی ہم منصب پیوٹن سے ملاقات کا اشارہ۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کو جنگ کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ ریاض میں روس اور امریکہ کے مذاکرات کا پہلا دور مکمل۔ دونوں ملکوں کا دو طرفہ تعلقات کی بحالی کے لیے میکانزم بنانے پر اتفاق۔ امریکی وزیر خارجہ نے ملاقات کو یوکرین میں امن کے لیے پہلا قدم قرار دے دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو ملنے والی $21 ملین امداد بند کر دی۔ امریکہ میں افغان آباد کاری کی نگرانی کرنے والا دفتر بھی بند کرنے کا فیصلہ۔ ٹرمپ انتظامیہ نے حکام کو اپریل کی ڈیڈ لائن دے دی۔ امریکہ منتقلی کے منتظر 2 لاکھ سے زائد افغان شہریوں کا مستقبل داؤ پر لگ گیا۔ آسٹریلیا کی ریاست تسمانیہ کے ساحل پر 150 سے زائد ڈالفن پھنس گئیں۔ 136 اب بھی زندہ۔ ریسکیو آپریشن میں مشکلات۔ بابر اعظم سے 4 سال بعد ون ڈے کی پہلی پوزیشن چھن گئی۔ بھارت کے شبھمن گل دنیا کے نمبر 1 بیٹر بن گئے۔ گل کے 796 اور بابر کے 773 ریٹنگ پوائنٹس۔ روہت شرما کا نمبر 3، محمد رضوان 6 درجہ بہتری کے بعد 15ویں نمبر پر آئے۔